जब हुक्मरान करप्शन करता है वो आपके ऊपर टैक्स लगाता है, उसकी चोरी की कीमत आप महंगाई के जरिए अदा करते हैं। पाकिस्तान की 50 साल की तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं हुई जो आज है। अवाम हुकूमत की चोरी, इसकी करप्शन और इसकी नाहिली की कीमत अवाम महंगाई से दे रही है। आपको कम से कम 5 रुपए लीटर पेट्रोल और केरोसिन ऑयल की कीमत कम करें और 20 रुपए लीटर डीजल की कीमत कम करें। पाकिस्तानी कौम के ऊपर बिजली की कीमतें बढ़ाई तो हम तैयारी करेंगे केवल नाफरमानी की तरफ जाने के लिए। महंगाई वैसी इस्पानों पे हर दूसरे दिन बिजली ऊपर, कभी पेट्रोल डीजल, तो लोग पिस गए हैं बेचारे। ये धरना होता तो ना अभी बिजली भी और सस्ती होनी थी, धरना होता तो पेट्रोल भी अभी और सस्ता होना। मैं आपको पैसे इकट्ठे करके दिखाऊंगा, लेकिन हम ये बिजली और गैस और डीजल ये महंगे नहीं करेंगे क्योंकि ये आम आदमी नीचे चला जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 3 साल गुजर चुके हैं, लेकिन इन 3 साल में अवाम पर क्या गुजरी है इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रुपए के मुकाबले में डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच चुका है। जानलेवा महंगाई सारे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। बिजली के बिल अवाम पर बिजली गिरा रहे हैं और पेट्रोल की कीमत आसमान से बातें कर रही है। हुकूमत में आने से पहले मेरे कप्तान ने जो भी वादे किए उन्हें पूरा ना करने में बिल्कुल कोताही नहीं दिखाई गई। हुकूमत में आने के बाद भी मेरे कप्तान ने जो दावे किए वो भी दावों तक ही महदूद रहे। महंगाई पर जितनी बार एक्शन का कहा गया कोई रिएक्शन नहीं हुआ और महंगाई के खिलाफ हुकूमती नोटिस तो मजाक बन चुका है। लोग महंगाई की चक्की में पिसते हैं तो पिसते रहें। अवाम 2 वक्त की रोटी के लिए तरसती है तो तरसती रहे। आज वफाकी वजीर असद उमर ने साफ साफ कह दिया कि महंगाई फौरी तौर पर कम नहीं हो सकती। वफाकी वजीर ने महंगाई की वजह आलमी सूरत हाल को करार दे दिया। हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। नाज़रीन, मेरे कप्तान से आज पाकिस्तान पूछ रहा है कि कर्जे पहले भी थे, आज भी हैं। महंगाई कल भी थी, आज भी है। रुपए की बेकदरी माजी में भी थी, आज भी है। मईशत पर बैनुल-अक़वामी दबाव कल भी था, आज भी है। तो अगर पहले महंगाई की जिम्मेदार पिछली हुकूमत थी तो आज क्यों नहीं? मेरे कप्तान पाकिस्तान आपसे पूछता है कि अवाम को तब्दीली के नाम पर ट्रक की बत्ती के पीछे क्यों लगाया गया? मेरे कप्तान पाकिस्तान आपसे पूछता है कि जब तब्दील कुछ नहीं कर सकते थे तो तब्दीली के वादे क्यों किए गए? मेरे कप्तान पाकिस्तान से पूछता है कि महंगाई पर बार बार नोटिस लिया गया तो फिर महंगाई पर काबू क्यों नहीं पाया गया? इन तमाम सवालात का जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अंदलीब अब्बास साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से अज़मा बुखारी साहिबा आज हमें ज्वाइन कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शैला रजा साहिबा आज हमारे साथ मौजूद है। अंदलीब साहिबा, सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगा, ये बताइएगा कि आज वज़ीर आज़म ने फिर महंगाई के सिलसिले में एक और नोटिस लिया, एक और मीटिंग हुई, लेकिन महंगाई एक ऐसी चीज़ है, मैं पिछले 3 साल से देख रहा हूँ आप लोग नोटिस ले रहे हैं लेकिन इसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। दिन ब दिन सूरत हाल जो है वो खराब होती जा रही है। अंदलीब साहब, आप मुझे सुन सकती हैं? जी, मैं सुन सकती हूँ। अंदलीब साहब, माय क्वेश्चन इज कि वजीर आजम ने आज फिर महंगाई के ऊपर जो है एक मीटिंग बुलाई, लेकिन अभी तक 3 साल में पता नहीं कितनी दफा मीटिंग्स बुलाई जा चुकी हैं, कितने नोटिस लिए जा चुके हैं, लेकिन पेट्रोल आज तारीख की बुलंद तरीन सतह पर, डॉलर 173 में ट्रेड हो रहा है आज मार्केट के अंदर। बिजली वैसे ही इतनी महंगी हो चुकी है, IMF के साथ हमारी टॉक सक्सेसफुल नहीं हो रही। वेयर आर वी हेडिंग? लोग बहुत ज्यादा परेशान है आज मुल्क में। जी शुक्रिया मंसूर। सबसे पहली बात तो यह है कि आपने कहा जी पिछली दफ़ा भी पिछली हुकूमत में भी महंगाई थी, इस हुकूमत में महंगाई थी। पहले तो सबसे बड़ा जो डिफरेंस है कि किसी हुकूमत में 100 साल में कोरोना नहीं आया, इस हुकूमत में आया। और ये भी आपको पता है कि इस वक्त 210 मुल्कों के अंदर महंगाई आसमानों पे है क्योंकि कोरोना ने सप्लाई चेन सारी डिस्टर्ब कर दी है। आप ये देखें कि प्रेसिडेंट बाइडेन कह रहा है, अमेरिका जो सबसे अमीर मुल्क है, कि कोरोना की वजह से शायद इस क्रिसमस में लोगों को खाने पीने की चीजें ना मिलें। तो आप सोचें कि पाकिस्तान ने फिर भी शॉर्टेज नहीं होने दी। हाँ, महंगाई हुई है, लेकिन सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन अगर अमेरिका को ढा सकती है
और इंडिया के अंदर इस वक्त ऑल टाइम हाई महंगाई है। फिर आप कहेंगे जी उनकी 4%, हमारी 12%, उनकी 2% से, अमेरिका में 1% से 5% तक महंगाई हुई है, यानी 500% तक महंगाई बढ़ी है। आप देखें कि कोरोना से पहले और कोरोना के बाद जो फिगर्स हैं उससे आपको साफ पता चलता है कि ये वाली महंगाई जो है ये कोरोना की वजह से है। अगर ऑयल शॉर्टेज हुई है, क्यों हुई है? टैंकर जो है वो फ्रेट उनके लगे हुए हैं, लेकिन उनके पास कोई ट्रक नहीं है कि वो उनको यहाँ लेके आ सकें, और डिमांड एकदम बढ़ गई है। इसलिए सबसे पहली बात तो ये है, जो कि खबर जो है वो ये है कि हाँ बुरी खबर है, महंगाई है, लेकिन जो अच्छी खबर है वो ये है कि ये महंगाई 2-3 महीनों में जैसे सप्लाई चेन्स रिज्यूम होती हैं ये महंगाई कम होगी। जहाँ तक पेट्रोल का ताल्लुक है, आप भी दिखा चुके हैं ये फिगर्स, हम भी दिखा चुके हैं कि पाकिस्तान का पेट्रोल खित्ते का सबसे सस्ता पेट्रोल है, नंबर 1। नंबर 2, जो खाने पीने की जो अशिया हैं, जो हमारे साथ हुआ क्या, हम इसलिए ब्लेम करते हैं क्योंकि हम तो एग्री प्रोड्यूसिंग एक इकोनॉमी थी। हमारा क्या हुआ है कि हम पिछले 10 साल में हम एक इंपोर्टिंग इकोनॉमी हो गए। आपको पता है कि हम दालें इंपोर्ट करते हैं, आपको पता है हम गंदम इंपोर्ट करते हैं, आपको पता है हम चीनी इंपोर्ट करते हैं। तो एग्रीकल्चर, आपको भी पता है कि एक स्टडी इनके बंदे ने, जो वाइस चांसलर था उस वक्त, सरताज अजीज ने की, बीकन हाउस के वाइस चांसलर थे, और उन्होंने कहा कि 7 दफा शहबाज शरीफ आया है, 7 दफा इस प्रोविंस में, और 2012 तक के फिगर्स थे -19% क्रॉप्स में, कुछ जो क्रॉप्स थे -19% एग्रीकल्चर हो गया, और हम सारा कुछ बाहर से इंपोर्ट करा रहे हैं। तो हमारे पास दूसरी चॉइस ये है जो हमने किया आके, हम मेक इन पाकिस्तान कर रहे हैं। आपने देखा कि हमने किसानों को 1100 अरब रुपया दिया। आपको ये भी पता है कि कॉटन क्रॉप बढ़ा, आपको ये भी पता है कि इस वक्त डबल हो रही है कॉटन की प्रोडक्शन, लेकिन इससे पहले कि हम उस हद तक पहुंचे जहां पाकिस्तान 25 साल पहले था कि हम खुद प्रोड्यूस करते थे और एक्सपोर्ट भी करते थे। मेरा अंदलीब साहब, मुझे एक जरा सवाल करने की इजाजत दीजिएगा। माय प्रॉब्लम इज, आप ये इस वक्त जो आपका आर्गुमेंट है वो ये जी कोविड की वजह से सब कुछ हुआ है, उसकी वजह से महंगाई इतनी आगे, सप्लाई चेन जो है वो सारी खराब हो गई। कोविड आया है पाकिस्तान में फरवरी 2020 में, लेकिन आपका ये ट्रैक रिकॉर्ड फरवरी 2020 से भी पहले का चल रहा है कि महंगाई आपसे कंट्रोल नहीं हो रही। मैं वजीर आजम के मुख्तलिफ आपको अदवार दिखा सकता हूं जब बार बार उन्होंने महंगाई के ऊपर जो है वो नोटिस लिया, लेकिन महंगाई कंट्रोल नहीं हुई। उसके बाद आप लोगों ने टाइगर फोर्स बनाई, आज से एग्जैक्टली 1 साल पहले अक्टूबर 2020 में आपने टाइगर फोर्स बनाई कि ये टाइगर फोर्स मार्केटों में जाएगी और उसके बाद आप देखिएगा ये महंगाई कंट्रोल होगी। आपसे वो नहीं हुआ। उसके बाद आपने जो चीनी की मिलें थी, आपने उसके ऊपर एक्शन लिया, उसकी एक पूरी रिपोर्ट बनी। आपने कहा जी अब मिल मालकान को हमने संभाल लिया, अब चीनी की सप्लाई बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आप देखिएगा चीनी के रेट भी नीचे आ जाएंगे। बट नथिंग ऑफ द सॉर्ट इज हैपनिंग। हर गुजरते दिन के साथ हर चीज का रेट इतना ऊपर जाता जा रहा है, लेकिन जो वादे दावे आप लोग हुकूमत में आने से पहले करते रहे हैं और हुकूमत में आने के बाद करते रहे हैं, वो करीब करीब भी नहीं है। आप मंसूर, कुछ चीज़ों में तो आप सही कह रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में मैं इख्तलाफ करूंगी। हम आए, आपको भी पता है, और मैं फिगर्स के बगैर बात नहीं करती। आपको पता है कि हमें 37 अरब डॉलर का खसारा मिला, उसमें से 19.5 अरब जो था वो बिल्कुल करंट अकाउंट, यानी खाने पीने का खर्चा हम इंपोर्ट के नहीं दे सकते। आपको भी पता है, आप अपने प्रोग्राम में दिखा चुके हैं, जब उस वक्त 2018 में कि मूडीज ने हमें नेगेटिव और अनस्टेबल इकोनॉमी करार दिया 18 जून 2018 को, और कहा कि ये दिवालिया हो जाएगा। सिर्फ दो हफ्ते के रिजर्व्स थे, और हम जो हमने ये 37 अरब नहीं देना था, आप कहते हैं कि जी वादे पे खिलाफी करते हैं और वो गए मांगने, अपना नहीं मुल्क के लिए। कितनी तकलीफ होती है कि आपका कोई कसूर भी नहीं, 37 अरब आपके ऊपर आ गया, हम गए मांगने, IMF भी के पास भी जाना पड़ा। तो वो पहला साल डेफिनेटली जब आप बिल्कुल कंगाल हो गए होते हैं तो ऑब्वियसली आपके पास क्या अल्टरनेटिव होता है। लेकिन जब हम बेहतर होना शुरू हो गए, और इसकी जो आपने देखा कि हमने कोरोना के अंदर, जब सारी दुनिया, वर्ल्ड बैंक भी कह रहा था कि 1.5% पे ग्रो कर रहे हैं, इंडिया -7% पे डिक्रीज कर गया, हमने 4% ग्रो किया। हमें केस स्टडी बनाया गया ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे। हमारी 13% से महंगाई नीचे आई, 8% पे आई, 8.5% पे आई।
अब जो इंक्रीज हो रही है वो चूंकि यूरोप में 40% इंक्रीज हुई है। आपको पता है कि प्यूटिन ये कह रहा है कि जी गैस नहीं मैं दूंगा, तो पूरा यूरोप ये फियर कर रहा है कि इस विंटर में गैस शायद ना हो। इस वजह से स्पेक्यूलेशन की वजह से ऑल टाइम हाई है प्राइसेस। ठीक है, मुझे अब जरा इजाजत दीजिए, मैं अज़मा बुखारी साहिबा से भी अज़मा साहिबा, अभी थोड़ी देर पहले पीडीएम का जी इजलास हुआ है, मौलाना फजलुर रहमान साहब, बल्कि आपसे ही स्पेसिफिकली बनता है क्योंकि पीपल्स पार्टी तो उसमें है भी नहीं, उन्होंने ऐलान किया जी 20 अक्टूबर से हम लोग एहतजाज शुरू करने लगे हैं, रैलियां निकालने लगे हैं और पहिया जाम हड़तालें भी होंगी। ये सारा कुछ करने से अवाम जो ऑलरेडी इस वक्त मईशत के अंदर जो है वो परेशान है, महंगाई की वजह से परेशान है, आप लोगों के ये एहतजाज, मुजाहिरे, हड़तालें, पहिया जाम, इससे तो इकॉनमी का जो रही से कसर है वो भी बैठ जाएगी। बहुत शुक्रिया मंसूर। पहले तो आपके सवाल का जवाब दे दूं कि कमाल है, हमें जो आपकी राय है स्टूडियो के अंदर, लेकिन बाहर हम जहां निकलते हैं यकीन मानिए लोग अब हमारा गिरेबान पकड़ने को आए हैं और वो ये कह रहे हैं कि इस हुकूमत से जान छुड़ाने के लिए जो भी किया जा सकता है वो करें। बद्दुआएं, गालियां, मतलब क्या क्या, अब तो आम आदमी से बात करना मुश्किल हो गया इस हुकूमत के बारे में और लोग अब अपना नुकसान करके इनसे जान छुड़ाने के लिए तैयार हैं। पहले तो आपके सवाल का जवाब। अब जरा मुझे वो मुहब्बे वतन अंदलीब नजर नहीं आ रही जो जब हमारे दौरे हुकूमत में पेट्रोल प्राइस 80 रुपए और 84 रुपए पे गई थी, तब अंदलीब ने बहुत जो है वो जोश से मोहब्बत वतनी का सबूत देते हुए सड़कों पे वो निकल आती थी और उनको वो जो है वो कहती थी कि बड़ा जुल्म हो गया है पाकिस्तान की आवाम के साथ। अब मेरे पास ये फैक्ट्स मौजूद हैं। पिछले 14 साल के अंदर पाकिस्तान के अंदर कई मर्तबा जो प्राइस है पेट्रोल की वो 100 रुपया क्रॉस की है। 100 रुपया $100 जो है पर बैरल उसके ऊपर भी गई। ये 2011 में $107 पे गई, 2012 में $109 पे गई, 2013 में 105 पे गई। हमारे दौरे हुकूमत में जो है जब हमने दौरे हुकूमत लिया 105 रुपए जो है वो पर बैरल के ऊपर डॉलर के ऊपर गई। इनके अभी दौरे हुकूमत में ये 84 पे आई है और आज आप देख लीजिए कि ये बात कहाँ है, ये झूठ बोल रही है। मुझे बहुत तकलीफ के साथ ये लफ्ज इस्तेमाल करना पड़ा है। ये सच इसलिए नहीं बोल रही कि आपने जो डी वैल्यू किया है ना हमारी करेंसी को, आप बहुत, इन्होंने आपको पता भंगड़े डाले, इन्होंने कहा बड़ा सागदार ने जुल्म किया हुआ था, अब बस हमने आके जो है 125 पे हम ले आए हैं, हमने वो फ्री फ्लोटिंग कर दी। अब आप देखिएगा कि पाकिस्तान जो है वो उसकी करेंसी भी स्टेबल हो जाएगी, सब ठीक हो जाएगा। आज पाकिस्तान 138 रुपए उस फैसलों की वजह से भुगत रहा है जो आपने डी वैल्यू किया पाकिस्तान की करेंसी को। उसके बाद एक और कैलकुलेशन भी मौजूद है, इंटरनेशनल मार्केट जो है उसमें इन्होंने पिछली दफा मई के अंदर जो है जब 75 जो है वो डॉलर पर बैरल हुई कीमत, इन्होंने उसके अंदर 10% इजाफा किया, ये 80 समथिंग के ऊपर ले गए। इस दफा इन्होंने चूंकि शौकत तरीन साहब इस वक्त IMF के साथ पाकिस्तान को गिरवी रखने का मुआहदा जो है कर रहे हैं, वो इनके साथ बात करने के लिए तैयार नहीं थे और उनकी पहले कंडीशन थी कि बिजली और पेट्रोल की कीमत में इजाफा करो। इन्होंने जो है वो 10% इजाफा किया था, इस दफा 60% इजाफा किया है इन्होंने। ये जो 11 रुपए किया है ना, 60% इजाफा है और ये इजाफा जो है ये पाकिस्तानी कौम को कितने में पड़ा। अभी किसानों की बड़ी बातें कर रही थी, मोहतरमा को याद है कि चोरों डाकुओं की हुकूमत में खाद की कीमत क्या थी, आज खाद 7,000 रुपए की मिल रही है, ये पता है इनको। पेस्टिसाइड जो है हमारे दौरे हुकूमत में क्या थे, आज पेस्टिसाइड की कीमत में 60% इजाफा है। क्या इनको मां के बीज की कीमत जो है हमारे दौरे में हुकूमत में क्या थी, आज उसके अंदर जो है वो 40% से ज्यादा का इजाफा है। इन्होंने एक ही जो है पॉलिसी दी है मुल्क को, वो है भंग की काश्त की पॉलिसी और उसके ऊपर शिबली फराज साहब ने खुशखबरी दी है पाकिस्तान की आवाम को कि भंग की काश्त के ऊपर जो है वो कौमी पॉलिसी आ रही है। आटे चीनी पे नहीं आई कौमी पॉलिसी। मुझे ये बताइए, आटा और चीनी जो है वो इस मुल्क में पैदा होता है, हम इस मुल्क में एग्रीकल्चर कंट्री है ना, हम आटा चीनी पैदा करते हैं इस मुल्क के अंदर। आपने हमारे दौरे हुकूमत में क्यों नहीं सच बोलती, बोले ना सच। 55 रुपए के ऊपर आपने चीनी ली थी, 35 रुपए के ऊपर आपने आटा लिया था। आज आप 70 रुपए पे आटा ले गई हैं, 115-120 रुपए के ऊपर आप जो है वो चीनी ले गई हैं और आपकी खुद की हुकूमत की जो पॉलिसी आपने जो है वो प्राइस दी वो 89 रुपीज थी, आप उसके ऊपर भी नहीं कर सकी, पहली बात। दूसरी बात कि आपने जो इस वक्त सब्जियां हैं उसका कोरोना से क्या ताल्लुक है, मुझे बताइए। सब्जियों का कोरोना से कोई ताल्लुक है? आप जो इस वक्त महंगाई का तूफान बर्पा किया है आपने, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। मोहतरमा को पता है
کہ پچھلے مہینے قصور کے اندر 4 بچوں سمیت ایک باپ نے خودکشی کی، اور پرسوں حاصل پور کے اندر میاں بیوی نے اپنے 2 چھوٹے بچوں کو زہر دیا اور اس کے بعد خود زہر کھا لیا ہے۔ محترمہ کو اندازہ ہے کہ یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، لیکن نہیں، ان کے لیے اب دیکھیے نا، آپ اگر فواد چودھری صاحب کا اپنے یہاں اسٹیٹمنٹ نہیں چلایا، ذرا چلائے، تو کہہ رہے کیا کریں، سبسڈی نہیں دے سکتے ہم، یہ صرف شوگر ملز مالکان کو سبسڈی دے سکتے ہیں، عام آدمی کو سبسڈی دیتے ہیں، ان کو تکلیف ہوتی ہے، اور وہ ہمیں بتاتے ہیں مہنگائی جو ہے، ایک منٹ آخری لائن، ہمیں کہتے ہیں کہ چینی کم کھاؤ، چینی کے دانے کم ڈال لو، فلانا کم کر لو، روٹی کم کر لو، خود سرکاری پیٹرول ڈلواتے ہیں یہ سارے، خود سرکاری پیسوں کے اوپر جو یہ عیاشیاں کر رہے ہیں، ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اپنی روٹی کم کر لیں اور وہ کر لیں، ان کو کوئی شرم حیا ہے؟ یہ ریاست مدینہ کا خواب دکھایا تھا آپ نے۔ ایک بریک ناظرین، میں نے ایک بریک عظمت صاحب ایک میں نے بریک لینی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں گے۔ بلاول بھٹو صاحب نے کل ایک تقریر کی ہے اور میرے خیال میں کچھ ایسے الفاظ ادا کیے گئے اس تقریر میں جو نہیں ہونے چاہیے تھے، کچھ اس پہ بھی بات کرتے ہیں بریک کے بعد ہمارے ساتھ۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ بات ہو رہی تھی مہنگائی کی اور حکومت جو ہے وہ کیا سنبھال پا رہی ہے مہنگائی یا نہیں۔ بلاول بھٹو صاحب نے کل ایک عدد جلسے سے خطاب کیا۔ ویسے تو اپنے اس خطاب کے اندر انہوں نے حکومت کو تو تنقید کا نشانہ بنایا ہی، لیکن اپنے اس خطاب کے دوران انہوں نے ایک جملہ ایسا کہا جو کافی حد تک غیر پارلیمانی تھا۔ کیا فرمایا انہوں نے، سنیے گا ذرا۔ اور میرا اس ملک کے عوام سے اپیل ہے کہ آپ اس میڈیا کی کردار کشی پہ یقین نہ کریں، آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھونکنے والے کے باتیں پہ نہ چلے۔ ناظرین سب سے پہلی بات تو یہ کہ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ مجھے ایکچولی یہ چلانا پڑا، لیکن یہ مجبوری تھی چونکہ جو لینگویج استعمال کی گئی ہے وہ بالکل غیر پارلیمانی تھی، اور میں کم از کم یہ جانتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو اگر آج زندہ ہوتی تو وہ کبھی بھی اس قسم کی لینگویج کو سپورٹ نہ کرتی۔ شائلہ صاحبہ کیا ہو گیا آپ کے چیئرمین کو، یہ کس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں وہ؟ جلسے میں کبھی کبھی اس طرح کے الفاظ آ جاتے ہیں، غلط ہے، آگے بات کریں۔ نہیں کیوں آگے بات کریں شائلہ صاحبہ، یہ تو غلط بات ہے نا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی رہنما اگر اس طرح کی بات کرے تو ہم اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں۔ جب آپ کے اوپر بات ہوئی آپ نے کہا ہاں ٹھیک ہے جلسے میں ہو جاتا ہے آگے بات کریں، یہ تو غلط بات ہے نا۔ معافی مانگنی چاہیے، آپ کی پارٹی کو اس بارے میں معافی مانگنی چاہیے۔ مجھے نہیں پتا یہ آپ کے لیڈر کے کامنٹس جو تھے وہ میڈیا کی طرف تھے یا اپنے ناقدین کی طرف تھے، لیکن جس کی طرف بھی تھے یہ کس قسم کی لینگویج ہے؟ اچھا دیکھیے، میڈیا کی طرف اگر تھے تو غلط تھے، چلیں، اور اگر ناقدین کی طرف تھے جب بھی غلط تھے، کیونکہ میں واقعی یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے کبھی بھی جو ہے وہ غیر پارلیمانی انداز نہیں آیا۔ اور ہاں مجھے اس وقت بھی بہت اچھا لگتا ہے جب ہماری اس بات پہ تعریف ہوتی ہے کہ ہم بہتر طریقے سے کرتے ہیں۔ تو میں نے آپ سے جب یہ کہا نا آگے چلیں، تو میں نے یہ کہا کہ جلسے میں ایسا ہو جاتا ہے، غلط تھا، آگے چلیں۔ غلط تھا، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ اپنے مخالفین کو بھی، ہم کوئی عمران ہے کہ ایک لیڈر کو صاحبہ لگا دیں، ہم کوئی شیخ رشید ہیں کہ کسی کو رانی کہہ دیں یا کسی کو کچھ کر دیں۔ ہمیں سنبھل کے بات کرنی چاہیے، آگے وقت بڑھ رہا ہے اور بہتر یہی ہے کہ بہتر رہیں۔ چلیں اگر اب آپ نے کہہ دیا تو ٹھیک نہیں، ٹھیک ہے، آپ مجھے نہ سیٹسفائی کریں، آپ لوگوں کو سیٹسفائی کریں جو آپ کو ووٹ دیتے ہیں۔ نہیں مطلب میں یہ نہیں کہہ سکتی جس طرح مختلف پارٹیز کے لوگ کہتے ہیں کہ سیاق و سباق اور یہ وہ، ہر حال میں ہمیں اپنی زبان کا خیال رکھنا چاہیے، ہر حال میں۔ اچھا اب آپ نے جو اب تک میں نے بات سنی اس میں یہ اضافہ کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے تھوڑا سا یہ ہے کہ تھوڑا سا زراعت میں بہتری ہوئی، لیکن میرے پاس بھی فیکٹس اینڈ فگر ہیں۔ 22 یہ جو 2021 اور 22 کا بجٹ آیا ہے اس میں جو یہ جو کاٹن کی جو کاشت ہے یہ 22% کم ہے پہلے سے۔ اچھا، اور جو زرعی اہداف تھے وہ بھی یہ حاصل نہیں کر سکے، اور کاٹن جو ہے وہ اس کی کاشت بھی کم 22% جیسے میں نے کہا کم ہوئی، 70 بیلز تک رہ گئی۔ اب میرا شائلہ صاحب ایکچولی سوال آپ کی طرف کچھ اور تھا، میرا سوال اب کائنڈلی سن لیجئے۔ سوال میرا یہ تھا کہ تھوڑا سا پہلے یہ تصحیح کر جی بالکل ٹھیک ہے، آپ کے نمبرز آ گئے۔ میں یہ سوال کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ پی ڈی ایم جو کچھ پلان کر رہی ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب عظمہ بخاری صاحبہ کے جو لیڈر ہیں پی ڈی ایم کے اندر، انہوں نے تھوڑی دیر پہلے اعلان کیا ہے کہ 20 اکتوبر کے بعد جو ہے یہ جلسے جلوس اور یہ سارا کچھ کریں گے۔
آپ لوگوں کا کوئی ارادہ ہے پی ڈی ایم میں واپس آنے کا، یا آپ لوگوں کی اپنی مطلب وہ تحریک وغیرہ ہوگی، احتجاج وغیرہ ہوگا؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اتنا غفلت کا نہیں مظاہرہ کرنا چاہیے. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی پورے ملک میں ڈسٹرکٹ لیول پر جو ہے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کے خلاف مظاہرے کر رہی، چاہے وہ کے پی ہو چاہے بلوچستان ہو. واحد پارٹی ہے جو یہ کر رہی ہے، اور چیئرمین نے خود مختلف جگہ کا دورہ کیا ہے. ہمارا اپنا طریقہ کار ہے اور ہمیں خوشی ہے کہ پی ڈی ایم اسی پہ چل رہی ہے. نہیں، میں ان کی ایک بات سے بڑا حیران ہوا. انہوں نے کہا جی اگلی حکومت جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی. یہ میں نے بڑی کیلکولیشن کی، میں بڑے نمبر میں نے ایڈ کیے. یہ کس طرح بنے گی؟ آپ لوگوں کی اگلی حکومت کس طرح بنے گی؟ دیکھیے، ہر پارٹی کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کشمیر میں ہم اتنی زیادہ سیٹیں لیں گے، جبکہ کشمیر میں ہمیں امین گنڈا پور اپنے ہاتھوں سے پیسے بانٹتے نظر آئے. اچھا. جبکہ کشمیر میں جو کچھ ہوا وہ سب نے دیکھا. گلگت بلتستان میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے آٹے کے تھیلے بٹے، کس طرح سے کیا کیا ہوا، کس طرح سے جو ہے وہ وہاں پر بھی ووٹ چوری ہوئے. لیکن ہم سیکنڈ لارجسٹ، ہماری کم سیٹیں آئیں لیکن ہم نے سب سے زیادہ وہ دوسرے نمبر پہ ہمارے ووٹ ہیں 95. اب میں ذرا غلطی کر گئی ہوں یہاں پہ، لیکن ان سے ہمارے تھوڑے سے کم ہے پی ٹی آئی سے. ٹھیک ہے. اور پہلی دفعہ یہ بھی ہوا کہ حکومت جو ہے وہ حکومت جو ہے وہاں پہ آزاد امیدواروں سے بنائی گئی، ورنہ تو وفاق میں جس کی حکومت ہوتی ہے وہ وہاں پہ بہت آرام سے سادہ اکثریت کے ساتھ بنا لیتا ہے. تو بہت کچھ ہو رہا ہے اور بہتر ہے، اور ہم ہر جگہ اپنا پیغام لے کے جا رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم ایک بہتری کی طرف جا رہے ہیں. چلے اندلیب صاحبہ، میں ذرا کچھ معاملات پہ آگے بھی ذرا چلنا شروع کریں. یہ بتائیے گا کہ ایک بہت جو امپورٹنٹ ایشو ہے وہ ہے انتخابی اصلاحات کا. ایک وفاقی وزیر کل لاہور میں موجود تھے، میری ان سے ملاقات ہوئی. کیونکہ گفتگو آف دا ریکارڈ تھی اس لیے میں ان کو کوٹ نہیں کر رہا، لیکن ایک انٹرسٹنگ بات انہوں نے یہ کہی کہ انتخابی اصلاحات کے حوالے سے ہم اپوزیشن کی پارٹیوں سے جو ہے وہ رابطہ ہم کر چکے ہیں. نون لیگ نے، انہوں نے کہا کہ نون لیگ نے پہلے ہمیں ہاں کہا کہ ہاں جی آپ جو کمیٹی بنا رہے ہیں اس کے اندر ہم شریک ہوں گے، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ جی الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانی کا ووٹنگ رائٹ جب تک آپ نہیں نکالیں گے تب تک ہم آپ کی اس کمیٹی کا حصہ نہیں بنیں گے. تو نون لیگ اگر اس قسم کی پوزیشن لے رہی ہے جو کہ اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت ہے، تو آپ کی یہ جس طرح بھی انتخابی اصلاحات ہیں یہ آگے کس طرح چلیں گی؟ جی یہ منصور آپ نے بہت اہم موضوع کو چھیڑا ہے، کیونکہ یہی ایکسپوجر ہے. آپ دیکھیں کہ خود نواز شریف اور زرداری صاحب بھی جس کو کہتے ہیں نا بلا جھجک کہتے ہیں کہ 70 کے بعد کوئی الیکشن جو ہے وہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوا. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ 4 دفعہ وہ آئے، 3 دفعہ یہ آئے. تو اب ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ جی الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پہ اعتراض یہ نہیں ہے کہ ان سے دھاندلی ہوگی، کیونکہ دھاندلی سے تو یہ آتے رہے، خود کہتے رہے ہیں. ان کو اعتراض یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ دھاندلی نہ ہو. اچھا. کیونکہ ان کا جو 2018 کا پورا ایک بیانیہ تھا دھاندلی پہ، اس پہ آپ نے بھی دیکھا 3 سال ہے، آپ نے بھی ان سے پوچھا کہ جی آپ نے بارہا آ کے کہا کہ وائٹ پیپر ایویڈنس کے ساتھ دیں گے. آپ نے تو بلیک پیپر بھی نہیں دیا، آپ نے یلو پیپر بھی نہیں دیا، آپ نے تو ایک جیسے وہ قطری خط تھا وہ بھی نہیں دیا ایز ایویڈنس. تو اس کے بعد آپ 3 سال وہ دھاندلی آپ بھول گئے، بس آپ کہتے رہے کہ جی خود ہی چلے جائیں. یاد ہے آپ کو نواز شریف صاحب نے کہا کہ بھئی ہمارا مقابلہ ان کے ساتھ نہیں ہے، ہمارا مقابلہ ان کو لانے والوں کے ساتھ ہے. پھر مریم نے کہا کہ شام تک اگر ہمیں یہ کہہ دیں کہ یہ حکومت جا رہی ہے تو نواز شریف صاحب شام کو آ جائیں گے، وہ ایک میریکل ہوگا، وہ ٹھیک بھی ہو جائیں گے، وہ آ بھی سکیں گے. تو اس سے پتہ چل گیا کہ نہ وہ بیمار ہیں نہ دھاندلی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ ایک جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا گجے ہوئے تھے، دھاندلی سے انجینئرنگ سے آنے کو. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے اندلیب صاحبہ؟ گجے ہوئے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مجھے نہیں آتی پنجابی صحیح طرح. گجے ہوئے کا مطلب ہے عادی تھے، یہ عادی تھے. اچھا. ہیبچول ان کو ہیبٹ تھی، اور وہ ہیبٹ ایسی ہوتی ہے کہ وہ آپ جب کہیں کہ فری اینڈ فیئر ہوگا تو ان کی obviously مسئلہ ہے، یہ تو انڈرسٹینڈیبل ہے کہ ہم نے. اور اس کا ایویڈنس کیا تھا؟ سینٹ میں ساری عمر کہتے رہے کہ جی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، ہارس ٹریڈنگ نہیں ہونی چاہیے، سب مانتے تھے.
اب ایک ہی طریقہ ہے کہ ہارس ٹریڈنگ نہ ہو, کہ آپ شو آف ہینڈز کریں, آپ بتائیں کہ کون ووٹ دے رہا ہے, اس پہ یہ سارے اکٹھے ہو گئے ٹھیک ہے. کہ یہ تو ہو نہیں سکتا. تو اصل مسئلہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ مل گیا تو ان کو یہ ڈر ہے کہ وہ تو پڑھے لکھے پاکستانی ہیں, ان کو پتا ہے کہ سسٹم میں یہ چوری کر کر کے ان کے ملکوں میں آ کے رہتے ہیں, وہاں انویسٹ کرتے ہیں, وہاں اپنا خاندان رکھتے ہیں, وہاں اسکیپ روٹس ڈھونڈتے ہیں, وہیں جن کا جینا مرنا ہے, بیماریاں ہو تو وہاں جاتے ہیں اور خود کہتے ہیں کہ جی ہماری جان کو خطرہ ہے اس لیے ہم نے یہاں رہنا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو ملک کے لیے مرنے کو جینے کو تیار ہی نہیں ہے. اچھا. وہ ووٹ ہمیں دیں گے, اس لیے اوورسیز پاکستانی اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے یہ پاکستان کے ہر بندے کو 22 کروڑ کو پتا چل گیا کہ ان کو ڈر یہ ہے کہ یہ جس طرح 30 سال دھاندلی سے آتے رہے اس مرتبہ نہیں ہو سکے گی, اس مرتبہ نہیں ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین میں نے ایک بنی ہے لیکن جو بات اندلیب صاحبہ کہہ رہی ہیں اس کے اندر آخر کیا وجہ ہے؟ اگر ایسی ہی بات ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے آنے سے دھاندلی رک جائے گی تو پھر یہ جو ابھی کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز ہوئے تھے اس میں پنجاب کے اندر نون لیگ کو سب سے زیادہ ووٹ کیوں مل گئے؟ آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ کیونکہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین تو یہاں پہ بھی ابھی تک نہیں آئی تھی, اور یہ جب ساری گفتگو ہو رہی تھی عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں اس بات سے سر ہلا رہی تھی جیسے وہ ایگری نہیں کرتی ساری بات سے. اس پہ بھی بات کرتے ہیں بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. پروگرام میں شروع میں بات ہوئی تھی پی ڈی ایم کے حوالے سے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ فرما رہے تھے کہ جی ہم پرسوں سے 20 اکتوبر سے جو ہے وہ احتجاج کا سلسلہ جو ہے ہم شروع کرنے لگے ہیں. شیخ رشید احمد صاحب سے آج ان کی پریس کانفرنس میں پی ڈی ایم کے حوالے سے سوال ہوا, کیا جواب دیا انہوں نے, سنیے گا ذرا. پی ڈی ایم مرا ہوا ایک سیاسی ہاتھی ہے. کنویں کے مینڈکوں کی سیاست کا دور ختم ہو گیا 15 اگست سے. میرے خیال میں ان کے اندر ڈانگ ہی نہیں ہے. خطرناک کیا ہونا, ان کے رنگ پسٹن بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پلگوں میں کچرا پھنسا ہوا ہے. یہ نوجوان انجن لیکن ان کے انجن دھواں دے رہے ہیں. عظمہ بخاری صاحبہ یہ آپ نے شیخ رشید صاحب کی گفتگو سنی. میں جو وہ باتیں کر رہے ہیں اس سے آپ کو مجھے پتا اختلاف ہوگا, لیکن جو باڈی لینگویج ہے ان کی, جو کانفیڈنس ہے ان کا, وہ ابھی بھی ویسے کہ ویسے ہی ہے کہ ان کو فرق ہی نہیں پڑتا کہ آپ لوگ جو مرضی احتجاج کریں. دیکھیں شیخ رشید سے بڑا ڈرامے باز تو پاکستان کی تاریخ میں کوئی نہیں آیا. شیخ رشید کس وقت کیا فرماتے رہتے ہیں, ان کے اوپر بات کرنا میں سمجھتی ہوں کہ ویسٹیج آف ٹائم ہے. اس کے اوپر میری آپ سے گزارش ہے اپنا ٹائم بھی ضائع نہ کیا کریں, نہ ہماری زبان جو ہے ان باتوں کا ان کی زبان میں جواب دیا جا سکتا ہے, لیکن ہم اس لیول پہ جانا نہیں چاہتے. ان کو اپنی فکر کرنی چاہیے. یہ جس جو ہے وہ تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں. ابھی کنٹونمنٹ کے الیکشن میں ان کو ان کی طبیعت صاف کر کے جو ہے وہ بھیجا ہے لوگوں نے. ابھی آپ آگے دیکھیے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ جس دن یہ گارڈ شارڈ ہٹیں گے نا, جس دن یہ سرکاری محکمہ جو ہے وہ ہاتھ سے جائے گا, پھر پتہ لگے گا, ان کو اپنی اصلیت پتہ چل جائے گی. پنڈی کے اگر جو سرکاری ملے ہوتے ہیں وزیر خزانہ کو منصور, چھوڑو اس کے اوپر, اس آدمی کے اوپر ٹائم ویسٹ مت کرو. پہلے تو دو باتیں مجھے کرنی ہے. ہمیں عام آدمی کی بات کرنی ہے. اس ذہنی مریض کی کیا بات بندہ کرے. میری پہلی تو گزارش ہے, جو پچھلے ٹاپک پہ بات کرتے ہوئے میں نے کہا کہ آئی ایم ایف کے پاس نہ جانے کی وجہ سے آپ نے پاکستان کی اکانومی کو نقصان پہنچایا, اور اس کا اعتراف عمران خان صاحب کر چکے, اسی لیے اسد عمر کو جو ہے ہٹایا گیا. گیس کے اوپر آپ نے جو ہے ایل این جی کے اوپر آپ نے فیصلے ٹائملی نہیں کیے. آپ نے گندم اور چینی باہر سے پاکستان کی تاریخ کی سب سے مہنگی خریدی. پھر آ کے ہمیں بھاشن دیا جاتا ہے, اور 21 بائی دا وے آپ کہہ رہے تھے پتہ نہیں کتنے 21 نوٹس لے چکے ہیں ماشاءاللہ عمران خان صاحب. اب جب وہ نوٹس لیتے ہیں یقین مانے مسئلے پہ بیٹھ جاتے ہیں, اللہ میاں خیر اب پتہ نہیں کون سی چیز بچ گئی ہے جس کے نوٹس کے بعد اب جو ہے اس کی حالت ہوگی. اندلیب جو ہے مجھے افسوس ہے, اندلیب پہلے جب پارلیمنٹ میں نہیں تھی تو اس کے بعد وہ فیک پوسٹ یہ وہ لگا لیا کرتی تھی تو چل جاتا تھا, لیکن اب ایک وہ اہم سرکاری عہدے پہ بھی ہیں, اور انہوں نے مریم نواز شریف صاحب کو جو کوٹ کیا ہے وہ غلط کوٹ کر رہی ہیں. انہوں نے کہا اگر آپ ان کی زندگی کی ضمانت دیتے ہیں تو وہ آ جائیں گے. سو اس کو یہ کہنا کہ جی وہ آپ یہ حکومت کر دیں گے, وہ تو برائے مہربانی بات کرنے سے پہلے تھوڑے سے اپنے فیکٹس چیک کر لیا کریں. مجھے اچھا نہیں لگتا آپ کو آپ کی تصحیح کرنا. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اب مزے کی بات یہ ہے کہ مہنگائی کر کے, ٹیکس جو ہے وہ اکٹھا نہ کر کے, آٹا چینی چوری کر کے, ادویات جو ہے وہ ہماری 600% بڑھا کے, جو وزیر اعظم جو ہے چور ہے, وہ وزیر اعظم ووٹ چوری اس لیے کر کے آیا تھا کہ اس نے یہ سب چوریاں کرنی ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہی, وزیر اعظم صاحب نے ہمیں خود بتایا تھا کہ فارمولا کیا ہوتا ہے. تو وہ جو آٹا چینی چور وزیر اعظم ہے, جو ووٹ چور وزیر اعظم ہے, جس نے چیئرمین سینٹ کے الیکشن کے اندر جو ہے
वो 64 जो सेनेटर्स हैं उनको 34 बना लिया, जो वो वजीर आजम जैसे दूसरे चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में जो है वो कैमरे लगा के जो है वो सेनेट के इलेक्शन के अंदर या दखल अंदाजी की, वो वजीर आजम जो कंटोनमेंट के इलेक्शन में जो है वो कंटोनमेंट वाले से अजीब है, अपने लिए जो है वो शेर मुंतखब कर लिया, हमें गधे पकड़ा दिए। या पूरी कौम को भी अंदलीब बीबी से मेरी रिक्वेस्ट है कि वजीर आजम के जो हूरों वाले टीके हैं वही लगा दें, या हमें भी कुछ जंतर मंतर दे दे कि हम जब पेट्रोल डलवाने जाए। ये अज़मा साहबा, ये क्यों ये जंतर मंतर की बातें होती है, मेरी समझ से बाहर है। ये मरियम नवाज साहबा ने भी उस दिन ये डिस्कस किया, ये हम किस तरफ लेके जा रहे हैं? इसके इन चीजों के कोई सबूत हैं जो बिला वजह बैठ के एक्यूजेशंस हम लोग फैला देते हैं? मुझे छोड़े, नहीं मुझे तो छोड़े ना। जमाइमा बीबी ने पहले पोस्टर जो है सबसे पहले उन्होंने पोस्टर जंतर मंतर का डाला था, उसके बाद रेहान बीबी ने बहुत कुछ कहा, और अभी मुझे छोड़िए आपके बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने बनी गाला की रोड की कुछ फुटेजेस जो हैं वो डाली हैं सोशल मीडिया के ऊपर, जिसके ऊपर जो है वो पता नहीं रंग बिरंगी पट्टियां और पता नहीं क्या क्या पुतले और क्या ये बातें। बीबीसी की रिपोर्टर जो गई थी इमरान खान का इंटरव्यू करने, सबसे पहले तो उसने बाहर आके कहा कि ऊपर गोश्त डलवाया जाता है छत के ऊपर। भाई इसमें हमारा क्या कसूर है? मैं तो ये कह रही हूं कि हमें भी कोई जंतर मंतर पता करा दें या हुरों वाले टीके लगवा दें। हम बहुत हमारे साथ हमसे इस नए पाकिस्तान। अच्छा मुझे अज़मा साहब एक बात, चलें आपने मेरी बात सुनिए एक मिनट। नहीं अज़मा साहब अब आपने टॉपिक छेड़ दिया है तो चलें आ जाएं फिर इसी तरफ आ जाएं। आप मुझे बताइए क्या नवाज शरीफ साहब या मरीम नवाज साहबा के कभी कोई इस किस्म के स्पिरिचुअल रिलीजियस किस्म के बिलीफ नहीं रहे इन सारे मामलात में? आप खुद बताइए। देखिए नहीं, रिलीजियस बिलीफ किसके नहीं होते, मेरे भी हैं। मैं भी समझती हूँ कि अगर कोई जो है दुआ करा ली जाए किसी से, अगर जो है वो आप किसी की बात सुन लें किसी मुत्तकी परहेजगार बंदे की, उसमें कोई बुराई नहीं होती। लेकिन ये चिल्ले कटना, ये गोश्त डलना, ये मोकलों की बातें होना, ये फलाना होना, ये हम नहीं कर रहे, इनके अपने लोग करते हैं। वो उज़मा कारदार का ऑडियो आप ही ने रिलीज किया था, क्या कहा था उसमें? नहीं मैंने नहीं किया, मेरे पर ना डाल दीजिए खुदा के लिए, मैंने नहीं किया भाई, मुझे FIA उठा के ले जाएगी, मैंने नहीं किया वो। अच्छा चलो नहीं, अच्छा मंसूर ने नहीं किया था, जिसने भी किया था उसके अंदर उसने, अब इनकी पार्टी के लोग खुद कहते हैं, इनके अपने MNAs MPs क्या कहते हैं, वो अब एक ज़बानी ज़दिया में। लेकिन छोड़िए, चले मैं मुझे ब्रेक, मैं इसी में ब्रेक ले लेनी है। आपने मेरे पर इल्जाम लगा दिया, मैं ब्रेक। नाज़रीन मैं जरा क्लियर कर दूं, उज़मा कारदार की ऑडियो मैंने नहीं रिलीज की थी, मैंने सिर्फ ट्वीट करके बताया था ऑडियो आने लगी है। ये अज़मा बुखारी साहबा चाहती हैं, ये खुद तो FIA के चक्कर लगाते रहते हैं, चाहते हैं कि मैं भी चक्कर लगाऊं, ऐसी कथित तौर पर कोई बात नहीं। ब्रेक के बाद मजीद बात करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे थे इंतखाबी इस्लाहात की और मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि मुस्लिम लीग नून जो है, और आपने थोड़ी देर पहले गुफ्तगू भी सुनी अंदलीब साहबा की कि मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि जब तक अगर ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है बैरून मुल्क पाकिस्तानी है, इनको वोटिंग राइट इसलिए नहीं देना चाहते क्योंकि धांधली नहीं फिर हो सकेगी। मैं शैला रजा साहबा से पूछना चाहूँगा क्योंकि मुझे जो खबर मिली है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी राजी है इंतखाबी इस्लाहात के सिलसिले में कमेटी में बैठने में। तो शैला साहबा आप लोगों को डर नहीं लगता, जिस तरह अज़मा साहबा के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि जी वो ये जो बाहर मुकीम पाकिस्तानी है इनका वोट बैंक चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चला जाएगा, इस वजह से उनको शामिल करवाना चाहता है। आप लोगों को तो इस सिलसिले में कोई प्रॉब्लम नहीं है कि बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी अगर उनको वोटिंग राइट मिल जाए तो? सबसे पहले तो मैं वापस मेरी तरफ आने पे शुक्रिया अदा करूंगी और एक बात ये भी कहूंगी अंदलीब साहिबा कि हाँ हम मानते हैं कि हमें जब हुकूमत भी मिली तो जब भी इलेक्शन जो है वो फेयर नहीं थे, हम इससे ज़्यादा ले सकते थे, ठीक है। और जहाँ तक बात है कि हम फेयर इलेक्शन चाहते हैं और EVM के हम खिलाफ नहीं हैं। हमने अपने दौर में जो है आपको इलेक्शन कमीशन के लोग जिनको आप आग लगा दो वगैरह कहते हैं, शेख रशीद से कहलवाते हैं, उनको हमने भारत भी भेजा था और एक EVM मशीन भी आई थी आपकी, और उस EVM मशीन में ये डिफरेंस है कि इसमें पेपर भी आता है। लेकिन बात जो है वो ये है कि चाहे पिल्लाट हो चाहे कोई हो, ये सब इनको आप मुतमईन नहीं कर सके, धमकी देने से बात नहीं होगी। लेकिन जाहिर है कि कोई फोरम तो होगा जहाँ पे बैठ के हम
کوشش کریں کہ ہم اصلاحات کر سکیں. جہاں تک پاکستانیوں غیر ملک میں مقیم پاکستانیوں کے ووٹ کی بات ہے، اس کو بھی آصف علی زرداری صاحب نے اپنے دور میں بات کی تھی کہ اس کا طریقہ کیا جائے. لیکن یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ایک مشین کے ساتھ نفی کر کے آرڈیننس لا کے پھر اس کو یوں کر کے اس سے نہیں ہو سکتی. ان پہ کہیں بیٹھنا ہوگا، کوئی طریقہ ڈھونڈنا ہوگا، اور ضروری نہیں ہے کہ اگر ہم بیٹھ جائیں تو مسئلے کا حل ہی نکل آئے، لیکن ہمیں کہیں تو کچھ بیٹھ کے بات کرنی ہوگی، طریقہ سوچنا ہوگا. کیا کسی ملک میں آپ کی جو ایمبیسی ہے اس میں کس کس جگہ کے لوگ ہیں، پاکستان کے کس علاقے کے لوگ ہیں، یہ ساری عظمہ صاحبہ جلدی کامنٹ کریں، میں اندلیب صاحبہ سے جواب لینا چاہ رہا ہوں جی اس کا، جلدی سے عظمہ صاحبہ. دیکھیے ہم ای وی ایم کے یا اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کے خلاف نہیں ہیں. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ مشینیں اس کا حل نہیں ہے. ہم نے بھی اصلاحات کی تھی. اس وقت کے پریزیڈنٹ اس کی کمیٹی کے ممبر تھے پی ٹی آئی کی طرف سے جو ہے الوی صاحب، اور ہم بھی لے کے آئے تھے آر ٹی ایس. وہ آر ٹی ایس کیوں بیٹھا، کیسے بٹھایا، جس کی وجہ سے یہ آ کے بیٹھ گئے. اور اوورسیز کی ان کو بڑی فکر ہے، بڑی اچھی بات ہے. یہ 22 کروڑ جو یہاں رل رہے ہیں نا پاکستانی، ان کی بھی فکر کر لیں. اندلیب صاحبہ، اندلیب ٹائم کم جی، اندلیب صاحبہ اس کا جواب دیں جی. اس لیے آپ کو اوورسیز کی طرف فکر پڑ گئی ہے. اندلیب صاحبہ آپ لوگوں کو نون لیگ کو ہر صورت ٹیبل پہ لانا پڑے گا جی. دیکھیں یہ جو ای وی ایم ہے، یہ جو اصلاحات ہوئی تھی 2017 میں، اس کا ایک کلوز ہے کہ جی ای وی ایم ہم نے ہر صورت لانا ہے. اور یہ میں اسٹریٹجک پلاننگ آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ اس کی ہے 2019 سے لے کے الیکشن کمیشن کی. اس میں 8ویں کلوز پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جی 2021 دسمبر سے پہلے ای وی ایم کی ٹیسٹنگ ہونی ہے، اور اس کے اندر جو بھی کمیاں بیشیاں ہیں اس کو پورا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ تو خود انہوں نے کام نہیں کیا، خود کہہ کے مکر گئے ہیں. ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ یہی ہو، ہم یہ کہہ رہے ہیں کوئی آلٹرنیٹیو دے دیں. لیکن آلٹرنیٹیو نہیں دینا، اس کو بھی نہ کرنا، اس کا مطلب ہے کہ یہ پرانے والے سسٹم کو ہی کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، جس سے یہ 3 دفعہ آئے اور 4 دفعہ آئے. اچھا اب میں آپ کو تھوڑا سا ایک یہ اتنا واویلا مچا رہے ہیں، میں فیکٹس آپ کو تھوڑا سا بتاتی ہوں. اس وقت پاکستان کی جو عوام 22 کروڑ کی بات کریں، یہ گلوبل ہنگر انڈیکس آیا، آپ کو پتہ ہے کہ کتنی بھوک اور وہ بڑھتی ہے. جی 92 نمبر ہے اس میں آپ کا. جی جی. اور یہ 2012 سے یہ تقریباً 8 پوائنٹس جو ہے یہ بہتر ہوا ہے. انڈیا جو ہمارے ساتھ ہے وہ ہم سے بہت نیچے ہوا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ اندلیب صاحبہ. سوری ختم ہو گیا. اندلیب صاحبہ، عظمہ بخاری صاحبہ اور شیلارہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین کل دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.